Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Nahid Rashid Hashmi again here with one of the topic that has been shared by Talim. Alhamdulillah, the platform is too good to train people, and especially for the people, those who are underprivileged, वो लोग जो बहुत चीजें पे करके नहीं कर सकते, उनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत काम हो रहा है, अल्लाह का शुक्र है। तो आज हम बात करेंगे बिल्डिंग एंड डेवलपिंग अ पॉजिटिव रिलेशनशिप विद पेरेंट्स। मैं हमेशा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कुरान की तालिब इल्म हूँ, तो इसलिए जरूर इसको कहती हूँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो डिड्यूस किया है मैंने, कि वो जब भी बात किया करते थे लोगों से तो बहुत सॉफ्ट टोन में बात किया करते थे, और जब पूरा पूरा अपना वजूद जो है वो उसकी तरफ घुमाकर, और स्पीकर से जो जो बात कर रहा होता था उसकी तरफ मुड़ कर बात करते थे। उन्होंने कभी साइडवे देखकर कभी किसी से बात नहीं की, ये तमाम साहबा कराम बताते हैं। दूसरी बात ये थी कि वो बहुत खामोशी के साथ सुना करते थे। कोई भी अगर ब्ला ब्ला भी कर रहा है, कुछ कुछ भी कह रहा है, लेकिन उसको बहुत खामोशी से सुना करते थे। हमें भी क्वाइट लिसनिंग का जरा सा एक लिसनिंग विद इंटरेस्ट का एक थोड़ा सा शॉर्ट कोर्स भी कर लेना चाहिए, क्योंकि हम बहुत जल्दी से जवाब देना चाहते हैं। बहुत आराम से वो बात सुनते थे, और बाज़ औक़ात तो ये भी कहा उन्होंने कि और भी कुछ कहना है तो हम कम से कम इस सुन्नत पे जरूर अमल करेंगे इंशाअल्लाह। अब हम ये देखते हैं कि when we are going to establish a positive parent teacher relationship, तो हमें देखना पड़ेगा लर्निंग ट्रायंगल को। लर्निंग ट्रायंगल जो है वो होता है, उसमें स्टूडेंट सबसे मेन सेंटर होता है, मेन एंगल होता है, पेरेंट और टीचर साथ साथ होते हैं। तो इसमें बहुत जबरदस्त बात है कि जब तक पेरेंट और टीचर का आपस में कोई अच्छे रिलेशनशिप नहीं होंगे, तब कभी भी स्टूडेंट की एकेडमिक प्रोग्रेस, उसकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट कभी भी नहीं हो सकती। ये चीज जरूर समझ लेना चाहिए कि पेरेंट की तरफ से सपोर्ट मिलेगी, टीचर की तरफ से सपोर्ट एंड फीडबैक मिलेगा, तो यकीनन स्टूडेंट जो है वो एकेडमिकली भी और मॉरली भी डेवलप करेगा। फिर इसमें हमने ये देखा कि सपोर्ट तो वहां दोनों है, लेकिन पेरेंट और टीचर के दरमियान कम्युनिकेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो कम्युनिकेशन कैसे होगी? सुन्ना के मुताबिक होगी, कम्युनिकेट करना होगा। ये दूसरे कुछ इन्फोग्राफिक्स हैं जो स्टूडेंट की विलिंगनेस उसी वक्त होती है, एकेडमिक सक्सेस उस वक्त होती है जब स्टूडेंट की विलिंगनेस होती है, टीचर जो है वो एक्सीलेंट होता है, यानी वो अपने आप को इम्प्रूव करता रहता है, और पेरेंट उसको सपोर्ट करता है। और जब ये दोनों चीजें मिलती हैं कि पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट है और स्कूल इन्वॉल्वमेंट है, तो स्टूडेंट की सक्सेस जो है वो बिल्कुल सामने आ जाती है। जो ज्यादातर सो कॉल्ड बड़े स्कूल हैं जो बहुत ज्यादा फीस भी लेते हैं, उन्होंने इन चीजों को बहुत अच्छी तरह पकड़ रखा है। तो व्हाई नॉट वी, जो कि कम फीस के साथ भी पढ़ा रहे हैं या गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ा रहे हैं, तो हम क्यों नहीं इस पर काम करते? हमें करना चाहिए। पेरेंट्स टीचर्स जो हैं वो पार्टनर्स के तौर पर जब तक हम उनको नहीं लेंगे, उस वक्त तक नहीं बात बनेगी। और हम जब तक स्टूडेंट फोकस फिलोसफी पर काम नहीं करेंगे, स्टूडेंट सेंटर वर्किंग पे वर्किंग नहीं करेंगे, तो बात नहीं बनेगी। फिर शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी हम क्यों लेते? बाज़ औक़ात तो हमने खुद सुना है मदर्स को और पेरेंट्स को कहते हुए कि इतनी फीस देते हैं तो अब हम क्या, हम भी काम करवाएं उनके साथ, हम भी उनको देखें, कुछ नहीं तो ट्यूशन में डाल देते हैं। तो कम से कम रिस्पॉन्सिबिलिटी तो शेयर करें, कुछ खुद भी सीख लें, कोई ऐसी क्या बात है, थोड़ा सा क्वालिटी टाइम अपने बच्चे को दे दें। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमें ये पेरेंट्स को सिखाना है। मुझे याद है कि हमारे प्री स्कूलर्स जो हैं वो उनके मदर्स को 2 बजे के बाद बुलाते थे, और उनको फोनिक्स जब इंट्रोड्यूस हुआ तो फोनिक्स हम उनको सिखाया करते थे, हमारी टीचर सिखाया करती थी, बहुत पोलाइटली, बहुत अच्छे से। ये नहीं कि आपको नहीं आता, बढ़ के अच्छे तरीके से उनको बताया करती थी कि कैसे आपने, हम यहाँ जो फोनिक्स के साथ बच्चों को आबा काडा सिखा रहे हैं, तो आप घर पे किस तरह बात करेंगे। तो बहुत से मदर्स तो इतनी खुश होती थी कि हम भी नई चीज सीख रहे हैं, और वो अपने आप को बड़ा लाइवली फील करती। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि वो थोड़ा सा होते हैं, हमारा काम ये है कि उनको कैसे मोटिवेट किया जाए। उनके बच्चों की एकेडमिक और मॉरल प्रोग्रेस को, जब हमारे स्पिरिचुअल प्रोग्रेस को हम बताएंगे, तो यकीनन इंशाल्लाह वो हमारे साथ होंगे, पार्टनर्स बन जाएंगे। क्वालिटी जो होगी रिलेशनशिप की, वो बहुत हाई क्वालिटी होनी चाहिए, और सोल्यूशन ओरिएंटेड फोकस होना चाहिए। पेरेंट को ये ना लगे कि टीचर जो है वो सारा इल्जाम जो है वो पेरेंट को दे रहा है, और पेरेंट को भी नहीं चाहिए कि वो सारा इल्जाम जो है वो टीचर को दे, क्योंकि ये म्यूचुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सोल्यूशन हमें उसका ढूंढना पड़ता है। हमें बहुत, और खास तौर पे टीचर्स जो कि ट्रेंड होते हैं, और होना चाहिए उनको, कि हाउ टू टॉक टू द पेरेंट्स,
ٹھیک ہے. اب اس میں ہماری کمیونیکیشن آ جاتی ہے, انڈرسٹینڈنگ آ جاتی ہے, ایمپتھی آ جاتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن آ جاتا ہے, اور اس میں کنسسٹنسی بہت ضروری ہے. کنسسٹنسی بہت ضروری ہے کہ ریگولر پریکٹس ہونی چاہیے, ایک دوسرے کی رسپیکٹ ہونی چاہیے, پازیٹیو ہونا چاہیے ایک دوسرے کی طرف سے. ہم نے تو یہ بھی دیکھا تھا کہ بعض والدین جو ہے وہ ہاتھ آستینے چڑھا لیتے تھے, اچھا ایسے کہا ٹیچر نے, ابھی خبر لیتی ہوں. اب وہ مدر جو یا فادر جو ہے وہ سکھا رہے ہیں اپنے بچے کو کہ بڑے کی رسپیکٹ نہیں کرنی ہے, استاد کی عزت نہیں کرنی ہے. ہمارے پیرنٹس تو ہمیں کہا کرتے تھے کہ آپ نے ہی کچھ غلط کیا ہوگا, آپ نے ہی کچھ یہ کہا ہوگا. تو یہی ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے آج بھی پیرنٹس کا. بچوں کو انکریج کرنا ہے, ٹیچرز کو انکریج کرنا ہے, کوئی اچھی سی بات کہہ دینی ہے. ٹیچرز نے جب پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہے یا وہ ہے تو اس میں ان کے ساتھ بہت پازیٹیو اور پولائٹ ہو کر بات کرنا ہے, بہت اچھے طریقے سے کام کرنا ہے. بعض اوقات میٹ اینڈ گریٹ رکھ لینا ہے تاکہ اچھا ریلیشن شپ ڈیولپ. تو جو اسٹوڈنٹ پیرنٹ اور کمیونٹی یا اسکول جو ہوتا ہے اس میں ہماری جو ریلیشن شپ ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور ہمارا گول کیا ہونا چاہیے کہ اوور آل امپروومنٹ ان اسٹوڈنٹس اچیومنٹ, ان کی پارٹیسپیشن, ان کے چونکہ بچہ ہمارا گول ہے نا. نیکسٹ جنریشن جو ہماری ہے مسلم امہ, وہ ہمارا بچہ ہے. اور the teachers and the parents can make them or break them. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم میوچولی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کریں, ہم کنیکٹڈ رہیں. یہ تینوں چیزیں جو ہے, یہ تینوں ایروز جو ہیں وہ کنیکٹڈ ہونے چاہیے. اور یہ ٹرائنگل آف سکسیس, یہ سائیکلیکل امپروومنٹ آف سکسیس جو ہے وہ ہمارا چلتے رہنا چاہیے. ایک ایپسٹین کا ایک ماڈل ہے جو انہوں نے 6 ٹائپس آف پیرنٹ انوالومنٹ کیسے کر سکتے ہیں, یہ تو الحمدللہ ہمارے ادارے میں بکنا اس میں ہوا کرتا تھا. کہ ہم کیا کرتے تھے کہ کمیونیکیشن ہمارا بہت اسٹرانگ ہوتا تھا. اور تھینک یو ٹو کووڈ کہ کووڈ کی وجہ سے اب واٹس ایپ گروپس بھی بن گئے, ورنہ پہلے وہ ایک سن تھا کہ نہیں بنایا جا سکتا تھا, بہت بری بات ہوتی تھی کہ نہیں بنایا جائے گا. لیکن اب واٹس ایپ گروپ بنے ہوئے ہیں, براڈ کاسٹ بنے ہوئے ہیں, تاکہ ہر پیرنٹ کو اپنے اپنے ساتھ وہ ہوتا رہے. بلکہ اب آپس میں جو بات کرتے ہیں وہ بھی اگر ہم پڑھیں یا دیکھیں, ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں اس کو, لیکن یہ کہ ہمیں پتہ چلتا رہے گا کہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے. پھر بچوں کی لرننگ ایٹ ہوم کا ہم بہت بندوبست کریں کہ بھائی ایک جملہ میں نے سکھا دیا, دو جملے میں نے سکھا دیے, ایک جملہ آپ بھی گھر پر اس کو کیجیے اور یہ جملہ استعمال کیجیے. ٹھیک ہے, ایک مثال دے رہی ہوں آپ کو. اور کمیونٹی کے ساتھ کولیبریشن بھی ہونا چاہیے. ڈیسیشن میکنگ میں بھی تھوڑا بہت پیرنٹ کا ہاتھ ہونا چاہیے. اور اس چیز میں جو ہے وہ جیسے ہمارا آؤٹ سورس ہوتا تھا آڈٹ, تو آڈٹ والے بلاتے تھے پیرنٹس کو پوچھنے کے لیے کہ کیا معاملات ہیں, اور ڈیسیشن میکنگ میں ان کا حصہ لیتے. والنٹیئرنگ یہ ہم نہیں کر رہے ہوتے. ہم کیوں نہیں کرواتے؟ ہم اگر مدر کو کہ کوئی ٹیلنٹ ہے اس میں تو ہم کیوں نہیں کرواتے؟ والنٹیئر کروائیں مدرس سے. ایک سیکلوڈیڈ انوائرمنٹ میں ہر چیز کو نہیں سامنے پیش کر دینا, لیکن کم سے کم والنٹیئر کروایا جا سکتا ہے if they are willing to do that. یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے پازیٹیو ریلیشن شپ قائم رکھنے کے لیے. تو یہ باتیں یاد رکھیں گے ہم کہ ہمارا ٹون بہت اچھا ہونا چاہیے, پھر انٹریکشن ہمارا بہت پازیٹیو ہونا چاہیے, اور بیہیویئرل ریگولیرٹیز جو ہے وہ ہماری کولیبریشن کے ٹائم پر ہونی چاہیے. اور ہم جو ہے وہ ہمارا اس کے اندر بہت بڑا ہاتھ ہے. اگر ہم بچے کو اور مسلم امہ کو ڈیولپ کر رہے ہیں تو اس میں ہم کیا رول ماڈل بنے ہوئے ہیں اور ہم کیا ماڈل پیش کر رہے ہیں بچوں کے سامنے, اور بچے گھر جا کے تمام باتیں بتاتے ہیں الحمدللہ. تو ہمارا یہ تکمیل پا گیا ہے. بہت شارٹ کیا ہے میں نے, اس پہ بہت بات کی جا سکتی ہے انشاءاللہ پھر کبھی صحیح, لیکن کم سے کم یہ 2-3 چیزیں جو ہیں وہ سننا سمجھ کے اگر کی جائیں گی تو انشاءاللہ بہت اچھا کام ہو جائے گا, اچھی بات ہو جائے گی. اور پیرنٹس کا فیڈ بیک لینا بہت امپورٹنٹ ہے, کم سے کم اس سے تھوڑی سی ہماری بہتری بھی ہو جاتی ہے. تو ہم اپنے یہ ریکارڈنگ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.